अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको बताएंगे कि यहूदियों के पाकिस्तानी एटमी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर के बारे में क्या नज़रिया आता है और क्या पाकिस्तान मसला कश्मीर की आड़ में हिंदुस्तान से दोस्ती और इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है और कुफार किस तरह पाकिस्तान को गैर मुसल्लह करने के दर पे हैं। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। यहूदी नफ्सियात का मुतालिया हमें ये बताता है कि यहूदी दो किस्म के लोगों को कभी माफ़ नहीं करते, एक अपने दुश्मनों को और दूसरे अपने मौसलों को। पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के बानी डॉक्टर अब्दुल कदीर खान यहूदियों के नज़दीक वो शख्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान जैसे मुस्लिम मुल्क के लिए एटम बम बनाकर बराह रास्त यहूदियों के मंसूबे के रास्ते में बहुत बड़ी दीवार खड़ी कर दी। ये ऐसी दीवार थी कि इसको ढाए बगैर यहूदी कभी भी अपने आलमी मंसूबों को अमली जामा नहीं पहना सकते थे। लिहाजा ये मुमकिन नहीं कि वो डॉक्टर कदीर खान के इस नाकाबिले माफ़ी जुर्म को नज़रअंदाज कर देते। डॉक्टर कदीर को इस जुर्म की सज़ा देने के मंसूबों पर 1990 ही से अमल शुरू कर दिया गया और इसके लिए वो जिसको इस्तेमाल कर सकते थे उसको इस्तेमाल किया। 2000 में CIA के डिप्टी चीफ ने दौरा भारत के दौरान भारतीय एटमी साइंसदान और उनके साबिक सदर डॉक्टर अब्दुल कलाम से कहा था कि आपका नाम तारीख में सुनहरे हरफों से लिखा जाएगा, लेकिन पाकिस्तानी एटमी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान गली कूचों में रुसवा होते पड़ेंगे। इस बहस में पड़े बगैर कि एटमी टेक्नोलॉजी की मुंतकली क्या हैसियत रखती है, अगर इस वक्त यहूदियों की तैयारियों और पाकिस्तान के बारे में अमेरिका, भारत और इसराइल के गठजोड़ का मुतालिया किया जाए तो सूरत बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है कि पाकिस्तान के खिलाफ तारीख की भयानक साजिश अपने आखिरी दौर में दाखिल हो चुकी है। ये सारा ड्रामा खुद यहूदियों और इनके एजेंटों का पैदा करता है। अचानक एटमी टेक्नोलॉजी की मुंतकली के मसला पर खामोशी छा चुकी है और ख्वाबों की जन्नत में रहने वाले आदि लोग खुश हो गए हैं कि तूफ़ान का ख़तरा टल चुका है। भारत के साथ एकतरफा दोस्ती से लेकर साइंसदानों की डीब्रीफिंग और CTBT तक इस सब का मकसद यही है कि पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पर गैर मुसल्लह कर दिया जाए और यकबारगी हमला करके अखंड भारत के ख्वाब को पूरा किया जाए ताकि इस खिता से मुकम्मल दजाल मुखालिफ क़ुव्वतों का खात्मा हो सके। कुरान करीम ने काफिरों की इस चाल से मुसलमानों को होशियार किया है। इरशाद है, और काफिरों की यह दिली ख्वाहिश है कि वो तुम्हें तुम्हारे असला और जंगी सामान से गाफिल कर दें, जब तुम गैर मुसल्लह हो जाओ तो तुम पर यकबारगी हमलावर हो जाएं। अमेरिका के साबिक सदर बुश से आपने एक जुमला बार बार सुना होगा कि लीबिया अपने ख़तरनाक हथियार तलफ करके आलमी बरादरी में शामिल हो गया है। अब अमन आलम को लाहक ख़तरात में से एक ख़तरा कम हो गया है, यानी किसी दजाल मुखालिफ क़ुव्वत का गैर मुसल्लह हो जाना गोया उसका आलमी बरादरी में शामिल हो जाना है। और फिर यह आलमी बरादरी क्या है, इससे कौन सी आलमी बरादरी मुराद है और इसकी तारीफ़ इनके नज़दीक क्या है। दरअसल ये वो अजीबोगरीब यहूदी इस्लाहात हैं जो यहूदी आए दिन अपनी तरफ से घड़ते रहते हैं, जिनके वो ख़ास मानी मुराद लेते हैं, जबकि नादान दुनिया इनको ज़ाहरी मानी में इस्तेमाल कर रही होती है। आलमी बरादरी से मुराद यहूदी बरादरी या उसकी हलीफ क़ुव्वतें हैं। यहूद मुखालिफ कौमें आलमी बरादरी नहीं बल्कि वो इंसानी बरादरी से खारिज हैं जो कि इंसानियत के लिए ख़तरा है। दूसरे अल्फाज में बैनुल अक़वामी तहदीदात या इंटरनेशनल थ्रेट्स कहा जाता है। चुनांचा जब आलमी मीडिया की जानिब से ये कहा जाता है कि अफ़गानिस्तान और इराक़ की सूरत हाल पर आलमी बरादरी को तशवीश है, तो इसका मतलब ये होता है कि इन जगहों पर यहूदी मफादात को ख़तरा है। आलमी अमन से मुराद ऐसी दुनिया जहाँ यहूदियों के आलमी मनसूबे वसी तर इसराइल के क़याम और हैकल सुलेमानी की तामीर में कोई क़ुव्वत रुकावट ना हो। इस अमल को हासिल करने के लिए अफ़गानिस्तान को खून के समुंदर में डबो दिया गया और इसी अमन की तलाश में इराक़ के मासूम बच्चों की ज़िंदगियों को छीन लिया गया। यही अमन मिशन है जिसका रुख अब पाकिस्तान की जानिब हुआ है और हमें मजबूर किया जा रहा है कि हम खुद को भारत के सामने झुक कर अपनी गैरत और मुस्तकबिल का फ़ैसला बरअमन पर छोड़ दें। अब ये बात समझ में आ जानी चाहिए कि सिर्फ मुस्लिम ममालिक को ही गैर मुसल्लह क्यों किया जा रहा है जबकि भारत को हर तरह से मुसल्लह किया जा रहा है। इसलिए कि भारत का मुसल्लह होना आलमी अमन के लिए ज़रूरी है और पाकिस्तान का मुसल्लह रहना आलमी अमन के लिए ख़तरा है। इसके अलावा बहुत सारी इस्लाहात हैं जो यहूदी ख़ास मायने में इस्तेमाल करते हैं, मसलन इंसानी हकूक़, आलमी सलामती, दहशतगर्दी, इंसाफ, आज़ादी नस्वां वगैरह। इनको समझने के लिए हमें यहूदियों के मंसूबों को समझना होगा, वरना क़यामत तक हम अमन और सलामती और इस जैसी इस्लाहात का रोना रोते रहेंगे। जब तक हम इन यहूदी इस्लाहात को नहीं समझेंगे, इस वक्त तक हमारी समझ में ये नहीं आ सकेगा कि अमेरिका और दीगर यहूद नवाज क़ुव्वतें अपने पास मुहल्लक हथियारों के ढेर लगाए जा रही हैं और मुस्लिम ममालिक से सब कुछ छीना जा रहा है। मशरक़ी तैमूर को आज़ाद कराया जाता है जबकि फ़लस्तीन और कश्मीर में ज़ालिमों की मदद की जाती है और ये एक यहूदी के मरने पर दुनिया चीख पड़ती है और उम्मत मुस्लिमों के खून से दरिया सुरख कर दिए जाते हैं, तो किसी को इंसानी हकूक़ याद नहीं आते।
اس وقت یہودی قوتوں کا سارا زور جنوبی ایشیا کی جانب ہے، چونکہ صہیونی طاقتیں جانتی ہیں کہ عالم اسلام میں عراق کے بعد اب پاکستان ہی کے پاس عسکری قوت ہے۔ پھر پاکستان میں موجود جذبہ جہاد جو ان کے نزدیک ایٹم بم سے زیادہ خطرناک ہے، جو آگے چل کر اس لشکر کا حصہ بن سکتا ہے جو دجال کے خلاف اعظم مہدی کی حمایت کے لیے خراسان سے نکلے گا۔ ان سب باتوں کو ذہن میں رکھ کر دجالی قوتوں نے سب سے پہلے پاکستان کے نظریاتی اور جغرافیائی دفاع یعنی طالبان کو ختم کیا، اور اب پاکستان سے بھارت کی دوستی کرا کر اور مسئلہ کشمیر کو بھارت کی مرضی سے حل کرا کر پاکستان پر دباؤ ڈالا جائے گا کہ اب آپ کو ایٹم بم کی کوئی ضرورت نہیں، لہٰذا آپ اپنی اقتصادی یعنی اکنامیکل حالت بہتر بنانے پر توجہ دیں اور ملک کو غیر عسکری کر کے اپنی افواج کو ختم کریں۔ اس منصوبے پر عمل درآمد شروع ہو چکا ہے۔ برمن کا درینہ خواب اکھنڈ بھارت اب ایک خوبصورت پیکیج کی شکل میں سامنے آ رہا ہے۔ واجپئی کی جانب سے مشترکہ کرنسی اور اڈوانی کی جانب سے کنفیڈریشن کی پیشکش اسی سلسلے کی کڑیاں ہیں۔ اس پاکستان میں رہ کر برمن سے محبت کرنے والی این جی اوز اور ہندو بنیا کے ٹکڑوں پر پلنے والے غدار ملت، غدار وطن اور دانشور جنہوں نے اپنا قبلہ و کعبہ بھارت کو بنا لیا ہے، وہ اسی سازش میں پیش ہیں۔ ہمارا حکمران طبقہ بہت خوش ہے کہ ہماری خارجہ پالیسی کی وجہ سے مسئلہ کشمیر اب توجہ کا مرکز بن چکا ہے اور امریکہ اس پر بہت توجہ دے رہا ہے، لیکن وہ یہ بھول رہے ہیں کہ امریکہ کا توجہ دینا ہماری خارجہ پالیسی کا نتیجہ نہیں بلکہ یہود و ہنود کی خارجہ پالیسی کا نتیجہ ہے۔ مسئلہ کشمیر ہمارے مفادات سامنے رکھ کر حل نہیں کرایا جائے گا بلکہ یہود و ہنود کے مشترکہ مفاد کے تحت اس مسئلہ کو حل کرایا جائے گا۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ عراق و افغانستان کے بعد اب صہیونیت کی منصوبوں کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ایٹم بم اور جذبہ جہاد سے آراستہ پاکستان ہے، جس کو وہ ہر قیمت پر اپنے راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں۔ تاریخ اس قسم کی مثالوں سے بھری پڑی ہے۔ حالیہ مثال عراق کی آنکھوں کے سامنے ہے۔ پہلے اس کو غیر عسکری کیا گیا، اس کے بعد اس کو اپنے قبضے میں لے لیا گیا۔ ہم لالو پرساد یادو کو بلا کر استقبال کریں یا ناچنے گانے والے بھانڈوں کو قوم کا نمائندہ بنا کر بھارت بھیجیں؟ برمن کے منہ میں رام رام آنے کا مطلب یہی ہے کہ لالا جی کی بغل میں چھری بھی چھپی ہوئی ہے۔ اس کی واضح دلیل بھارت کا روس سے طیارہ بردار بحری بیڑا خریدنا، پولینڈ سے ہتھیاروں کی خرید، اسرائیل سے جدید ریڈار سسٹم اور امریکہ سے F-16 کی بات کرنا، امریکہ اور اسرائیل کا بھارت کو پاکستان کا ایٹمی پروگرام جام کرنے کے آلات فراہم کرنا ہے۔ بھارتی میڈیا اور عالمی میڈیا کی جانب سے دونوں ملکوں کے درمیان پیار و محبت کا راگ الاپنے کا اس کے سوا کوئی اور مقصد نہیں کہ ہمارے جوانوں کو بھارتی اداکاروں کی زلفوں کا اسیر بنا دیا جائے، کشمیری مجاہدین کو پاکستان سے بدظن کر دیا جائے، کشمیر میں پھنستی بھارتی فوج کو فارغ کیا جائے، پاکستان کو غیر مسلح کرا دیا جائے۔ یہی برمن کی خواہش ہے۔ کہتے ہیں اس خطے کو پرامن بنانے کے لیے ایسا کرنا ضروری ہے۔ کیا خوب دلیل ہے۔ بھارت کو فالکن ریڈار، جدید طیارے، بحری بیڑے اور ہمارے ہاتھ میں ایک کلاشن کو بھی گوارا نہیں۔ بھارت باڑ لگائے، لائن آف کنٹرول پر کیمرے، سینسر اور الارمنگ سسٹم نصب کرے اور ہم اپنا دفاعی بجٹ بھی ختم کر دیں۔ اس نازک صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے ملک و ملت کا دفاع کرنے والے اداروں کو ہر حال میں ملکی دفاع کو مضبوط کرنا چاہیے اور دشمن اور دوست کا تعین اپنے ملکی مفاد کو سامنے رکھ کر کرنا چاہیے، نہ کہ کسی اور کے مفاد کو سامنے رکھ کر، اس لیے کہ بہادر اور غیور قومیں اپنے رب پر اور اپنے بازوئے شمشیر زن پر بھی بھروسہ کیا کرتی ہیں۔ یہی دنیا میں خود کو منوانے کا اصول ہے اور یہی قانون فطرت ہے۔ ملک کا روشن خیال طبقہ کہتا ہے کہ جب عرب ممالک نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا تو ہم کیوں فلسطین کے درد میں مرے جاتے ہیں کہ اسرائیل کو دشمن بنائے رکھیں۔ یہ وہ طبقہ ہے جس نے ہر دور میں ملک و ملت کی پیشانی پر ذلت کی کالک ملی ہے۔ ڈالروں کی مندی میں اپنی غیرت، عزت، ضمیر اور وقار نیلام کرنے والا یہ ٹولہ ساری قوم سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ وہ بھی ان جیسے ہو جائیں۔ افسوس ان کی مثال ایسی ہے جیسے کسی مردار کو بہت سارے گدھ مل کر نوچ رہے ہوں اور شاہین کا کوئی بچہ شاہین سے کہے ہم کو بھی وہ گوشت کھلاؤ، وہ سارے پرندے بھی تو اس کا گوشت کھا رہے ہیں، تو شاہین اپنے بچے سے یہی کہے گا، اے طائر لاہوتی، اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی۔ یہ سن کر شاہین بچہ یقیناً سمجھ جائے گا اور بھوکا رہ کر مرنا تو گوارا کر لے گا، لیکن کبھی مردار کو نہیں کھائے گا، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اس کی پرواز اس کی شان ہے اور اس کا وقار ہے۔ اس کو اس بات کا شعور ہے کہ میری پرواز ہی میری زندگی ہے۔ لیکن جن نادانوں کو اڑنا ہی نہ آتا ہو، جن کی سوچ کی پرواز وائٹ ہاؤس کے گنبد کے ارد گرد ہی چکر کاٹتی ہو، وہ بلا آسمان کی بلندیوں اور پہاڑوں کی چٹانوں کو کیا سمجھیں گے؟ جن کے پروں کو اقتصادیات اور معاشیات کی کینچی سے کاٹ کر قوت پرواز سے محروم کر دیا گیا ہو،
تو وہ گدھوں کو مردار میں منہ مارتا دیکھ کر خود بھی ان میں شامل ہو جائیں گے کہ ان کے نزدیک پیٹ بھر جانے کا نام ہی کامیاب زندگی ہے، جن کی آنکھوں پر ڈالر کی دجالی آنکھ لگ گئی ہو، جن کے ضمیر گرین کارڈ کی منڈی میں نیلام ہو چکے ہوں، جن کا طواف کفر کے ایوانوں میں ہوتا ہو، جو چند کھوٹے سکوں کے عوض اپنے وطن کو دشمنوں کے حوالے کر دیتے ہوں۔ بھلا وہ نادان کیا جانے کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے میں کیا نقصان ہے، پھر ان کو کیا پتہ کہ پاکستان کس چیز کا نام ہے۔ اللہ حافظ۔